बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, खाना काबा में तवाफ़ करते वक्त एक शख्स ने एक ऐसी हरकत की कि तवाफ़ करने वाले तमाम लोगों को डरा कर रख दिया। नाज़रीन, हुआ क्या कि तमाम लोग, जबकि इतना बड़ा एरिया है मुताफ़ का जो कि तवाफ़ कर रहे होते हैं, लेकिन एक शख्स की चीखें इतनी ऊंची थी और वो एक ऐसी आवाज़ निकाल रहा था कि दूसरे कोने तक आवाज़ जा रही थी। आए आपको दिखाएं हुआ क्या। नाज़रीन, ये एक शख्स जो आप वीडियो में देख रहे हैं, ये खाना काबा का तवाफ़ कर रहा था। तवाफ़ करने के दौरान इसकी हालत क्या हुई? सबसे पहले जो इसकी अंदरूनी हालत, अगर आप गौर करें तो ऐसा हुआ कि इसका अंदर का ब्लड प्रेशर या इसके अंदर कुछ ऐसे इमोशंस उठे कि इसका चेहरा इंतहाई सुर्ख हो गया। इतना सुर्ख कि जैसे समझें कि जैसे बंदा हीट अप, जैसे कोयला सुर्ख हो जाता है ना, ऐसे इसका चेहरा सुर्ख हो गया था। ज़ाहिर है कि इसके अंदरूनी मामलात कुछ ऐसे थे। अंदरूनी मामलात क्या हैं, अभी हम वो भी डिस्कस करते हैं। हुआ क्या कि अचानक तवाफ़ करते करते जब ये रुकन यमानी के करीब पहुंचा, यानी कि हतीम और रुकन यमानी के बीच का जो एरिया है, तो इसने चीखना शुरू कर दिया। ये कंट्रोल से बाहर हो गया, आपे से बाहर हो गया। नाज़रीन, इंसान को आपने देखा होगा कि जब उसके ऊपर कोई इंतहाई बड़ी मुसीबत आती है तो वो ऐसे रोता है कि लोग उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो इतना एग्जॉस्टेड होता है कि उसकी हालत फटने वाली हो चुकी होती है। ऐसी ही हालत में शारक फटती है। ये हुआ इस शख्स के साथ। बेसिकली ये जब तवाफ़ कर रहा था तो नाज़रीन, इसने इतना ऊंचा चीखना चलाना शुरू कर दिया कि जो खाना काबा के अंदर मिताफ़ यानी कि तवाफ़ के एरिया की सिक्योरिटी है, पहले एक वहाँ पर सिक्योरिटी पर्सनल आता है, वो आके इसको पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन ये उसको छुड़ा कर कोशिश क्या कर रहा है कि ज़ोर ज़ोर से चीखे और जंप लगाए। जंप लगाए मतलब ये है कि जैसे बंदा होता है ना कि कुछ समझ नहीं आ रहा था करे क्या। इंसान ये जो जंप लगाना होता है ना, ऊपर को उछलना, अपने आप को मारना, ये बेसिकली जो आखिरी कंडीशन होती है किसी इंसान की, जब वो एग्जॉस्टेड हो जाता है, जब वो आपे से बाहर हो जाता है, उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ होती है जो उसको इंतहा की तकलीफ़ दे रही होती है। तो ये इसकी सूरत हाल हुई। अब जब इसकी चीखों पुकार इतनी हुई और एक जो सिक्योरिटी पर्सनल है उससे काबू नहीं आ रहा था, इतने में जब पकड़ने की कोशिश की गई तो ये गिर गया। फर्श पर गिर के भी इसका रोना, चीखना, चिल्लाना बिल्कुल वैसे ही था। फिर उसके बाद 2 और सिक्योरिटी पर्सनल आए, फिर 3 हो गए। तो नाज़रीन, इस तरीके से जब ज़्यादा से सिक्योरिटी पर्सनल हो गए तो उन्होंने इसको इतनी मुश्किल से काबू किया कि फिर भी इसके मुंह को नहीं बंद करवा सके। ये वैसे ही इसकी हरकत हो रही थी और ये रोए जा रहा था। अब हुआ क्या नाज़रीन, बात आप इस पे करते हैं। सऊदी अरेबिया से ख़बर लीक नहीं होती है, लेकिन बेसिकली जो ऐसी कंडीशन इंसान की हो जाती है वो इसलिए भी हो जाती है कि नंबर 1 पॉजिटिव सेंस में बात करते हैं। पॉजिटिव सेंस ये बनती है कि बाज़ दफ़ा इंसान के अंदर उसके गुनाह इतने ज़्यादा हो जाते हैं, इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि वो इंसान वहाँ पर पहुँचकर अपने गुनाहों को छुपाने की कोशिश करता है और गुनाह उसके बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, और इस सूरत में वो फट जाता है कि मैंने ज़िंदगी कैसी गुजारी है। नाज़रीन, बात हो रही है खाना काबा के मिताफ़ एरिया की। वो लोग जो खाना काबा गए हैं उनसे पूछिए कि वहाँ पर फीलिंग्स क्या होती हैं। मैं जब खाना काबा जब भी जाता था, मैं 23 साल में शायद 1000 दफ़ा से ज़्यादा गया होऊंगा। यकीन करें कि हर बार खाना काबा की तरफ देखते वक्त मेरे जहन में हमेशा एक ही बात आती थी, ये है वो इमारत जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में अपना घर करार दिया, जबकि तमाम मसाजिद अल्लाह के घर ही हैं, लेकिन खाना काबा को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना घर करार दिया, यानी डिक्लेयर्ड होम है ये। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ का मामला बहुत ख़ास है। यहाँ पर कितने फरिश्ते होंगे जो खाना काबा का तवाफ़ कर रहे होंगे, जो इसकी हिफाजत भी कर रहे होंगे, या पता नहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के क्या क्या मामलात हैं जो यहाँ पर चल रहे होंगे। ये इस कायनात का जो आप कह सकते हैं ना कि अर्श के नीचे सबसे बड़ा रूहानी मरकज़ है। बाकी दुनियाओं के बारे में तो हमें इल्म नहीं है, लेकिन इस ज़मीन पर सबसे कीमती जगह,
سب سے ایک جو مبارک جگہ وہ بیسیکلی یہ خانہ کعبہ ہے۔ میں جب جاتا تھا سب سے پہلے تو یقین کریں کہ میرے دل کے اندر بھی بہت عجیب آتا تھا کہ میں تو ایک گنہگار انسان ہوں، اور پھر یہ بھی آتا تھا کہ یار ہم نہاتے بھی ہیں، ہم گندے بھی ہوتے ہیں، یہ بھی ہوتا ہے وہ بھی ہوتا ہے۔ میں خانہ کعبہ کو ہاتھ لگاتے ہوئے پہلے ایسے انگلی ٹچ کرتا تھا، دیکھتا تھا کہ میری انگلی سلامت ہے کہ نہیں۔ مجھے خانہ کعبہ کی پاور پہ اتنا یقین تھا اور آج بھی ہے۔ لیکن میں حیران ہوتا ہوں ناظرین کہ یہ جو پاکستانی اور دوسرے ملکوں کے ٹک ٹاکرز جو لڑکے لڑکیاں ہیں جو کہ سارا فحاشت کا کام کرتے ہیں پورا سال، اور پھر ایک ٹرپ کر لیتے ہیں کہ چلیں جی عمرہ کرنے چلیں، اور وہاں پر بھی یہ ایسے ہی لباس پہنتے ہیں اور ایسی عجیب حرکتیں کرتے ہیں اور وہاں سے ہو کے آ جاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کچھ نہیں ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر کچھ نہیں ہے۔ وہاں پر اگر کچھ نہیں ہوا تو یہ سمجھ لیں کہ میرے رب نے آپ کا پردہ رکھا ہوا ہے، جو وہاں پر آپ کو کچھ نہیں ہوا۔ ورنہ اس شخص کو دیکھیے، اس کی چیخیں دیکھیے، یہ کوئی پاگل انسان نہیں ہے جو گھر سے احرام پہن کے باقاعدہ وضو کر کے اور پتہ نہیں کون سے ملک میں، اگر اس کی تھوڑی سی جو شکل دکھائی دے رہی ہے بیسیکلی یہ 60% انڈین لگ رہا ہے، 40% پاکستانی لگ رہا ہے، اور کچھ اس کی بنگلہ دیشی شکل ہے۔ ڈیٹیلز آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عربیہ والے لے جاتے ہیں اور وہ ایسے نہیں دیتے، پھر اس کے بعد تفتیش ہوتی ہے کہ معاملہ ہوا کیا۔ تو ناظرین، خانہ کعبہ دنیا کی وہ جگہ ہے جب جائیں تو یہ سوچ کر جائیں کہ خلاص اب اللہ رب العزت سے ایک تو سجدے میں ملاقات ہوتی ہے، آج میں اللہ کے گھر آ گیا ہوں۔ اب دیکھ لیجئے کہ ایک جو قصہ ہے ایک مرد اور ایک عورت کا، جو آپ نے سنا ہوا ہے کہ جنہوں نے خانہ کعبہ میں زنا کیا تھا تو وہ پتھر کے بن گئے تھے۔ انہوں نے بھی خانہ کعبہ کو ایک عام گھر کی طرح سمجھا تھا کہ ایک عمارت ہے تو چلو چھپ کے زنا کر لیتے ہیں، لیکن ہوا کیا تھا آپ کو معلوم ہے اس قصے کا۔ اب اس شخص کے ساتھ جو ہوا ہے یہاں پر، اب ایک اور پہلو ہم اگر اس کا سٹڈی کریں تو جن لوگوں میں جنات ہوتے ہیں، جنات لوگوں میں آتے ہیں، جو کہتا ہے نہیں آتے وہ اس دنیا کا سب سے جاہل انسان ہے، اس لیے کہ پیدا کرنے والا قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں فرما رہا ہے کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قبروں سے ایسے نکلیں گے جیسے جن نے ان کو جکڑ لیا ہو۔ تو جن انسانوں کو جکڑ سکتا ہے، یہ پروف ہو گیا، خلاص یہ اسٹیبلشڈ قانون ہے کہ جنات لوگوں میں آتے ہیں اور ان پہ کنٹرول حاصل کرتے ہیں۔ جیسے ہمارا جسم ایک مٹی کا پتلا ہے، جب روح نکل جاتی ہے تو ڈیڈ باڈی ہو جاتے ہیں، نام بھی چھن جاتا ہے۔ نکلتی کیا چیز ہے؟ روح، بندہ وہی رہتا ہے۔ تو ہوتا کیا ہے آخرکار، کیا چیز نکلی ہے جو جسم سے نکل گئی ہے، جسم مردہ ہو گیا؟ روح۔ جنات بھی روح ہوتے ہیں تو وہ جسم پر قابو پا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ واقعہ جنات کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ دو چیزیں جو ہیں مین ہیں۔ ایک اندر کا ڈپریشن بھی ہوتا ہے بندے کا، اور جو تیسری چیز مطلب ہو سکتی ہے تو وہ بندہ ایگزاسٹڈ ہو جاتا ہے اور بندہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کا گھر ہے، ٹک ٹاکرز کو میں بتا رہا ہوں، یہاں پر بہت خوف کے ساتھ جایا کیجئے، ڈر کے ساتھ جایا کیجئے۔ ویسے تو کہیں بھی آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اللہ کے گھر میں حرکتیں مت کیا کریں، ورنہ آپ کے ساتھ جو حرکت ہو جائے گی پھر ایسے ہی دنیا اس کی ویڈیو دیکھے گی۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ ہم سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔